अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं जाहिद तनोड़ी एडवोकेट। आप देख रहे हैं लॉ एंड द लायर। पीका एक्ट 2025 एक नया कानून बनने जा रहा है पाकिस्तान में। इस कानून के बनने पर बहुत सारे एतराज़ात उठाए जा रहे हैं, ख़ास तौर पर जर्नलिस्ट की तरफ से मुख्तलिफ़ जगहों पे एहतजाज भी हो रहा है और शोर शराबा भी हो रहा है। ये पीका एक्ट 2025 है क्या? कौन से जराइम हैं जिन पर गिरफ्त करेगा ये एक्ट? इस एक्ट के आ जाने के बाद कौन सी अथॉरिटी कायम की जाएगी? कौन सी अदालत है जो इन केसेस को सुनेगी जो पीका एक्ट के तहत कायम होंगे? कौन सा इदारा है जिसको तफ्तीश करने का अख्तियार हासिल होगा? और अगर कोई मुजरम पीका एक्ट के तहत मुजरम करार दिया जाता है तो उस मुजरम को कितनी सज़ा हो सकती है, और इस सज़ा के खिलाफ वो मुजरम कहाँ अपील कर सकता है, और किसको मुजरम कहा जाएगा? कौन सी प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करके मुजरम मुजरम बनेगा? ये वो सारे सवालात हैं जिनको जानने की कोशिश करेंगे आज की इस वीडियो में हम। व्यूअर्स, सोशल मीडिया इस वक्त पूरी दुनिया का दर्द सर बना हुआ है। चाहे तरक्की पजीर ममालिक हैं या तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, हर मुल्क में सोशल मीडिया जिस मकसद के लिए इस्तेमाल होना चाहिए उस तरीके से हो नहीं पा रहा। पाकिस्तान में भी सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल एक आम सी बात बन गई है। कोई भी शख्स एक सोशल मीडिया अकाउंट क्रिएट करके, चाहे वो फेसबुक पर बनाए, इंस्टाग्राम पर बनाए, ट्विटर पर बनाए, कहीं भी बनाए, यूट्यूब पर बना ले, कहीं पे भी वो वहाँ कोई भी मवाद उठा के बिना तहकीक किए शेयर कर देता है, और इस तरह झूठी मन गढ़ंत खबरें एक जगह से दूसरी जगह पूरी दुनिया में फैल जाती हैं सोशल मीडिया के ज़रिए। इन गलत खबरों की जद में आम लोगों के साथ साथ ख़ास लोग और इदारे और बाज़-औक़ात मुल्क भी शामिल होते हैं। किसी मुल्क के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया जाता है, किसी इदारे के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा बिना तहकीक झूठी खबरें लगाकर शुरू कर दिया जाता है। किसी शख्स के ख़िलाफ़ उसकी इज़्ज़त ख़राब करने के लिए, उसका इमेज ख़राब करने के लिए कैंपेन शुरू कर दी जाती है। अब इन सारी बातों को कंट्रोल करना ये हुकूमत वक्त की ज़िम्मेदारी होती है। पाकिस्तान भी इन मसाइल से दो चार है, पाकिस्तान में भी इस तरह हो रहा है। पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने ये एक्ट पास किया कौमी असम्बली से, अब सेनेट से भी पास हो चुका है। सदर पाकिस्तान के एसेंट इसको मिलने बाकी हैं। ये एक्ट दरअसल 2016 का एक कानून था जिसका नाम था प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स क्राइम्स एक्ट 2016। उसी में तरमीम करके ये नया कानून लाया गया है। इस कानून के तहत कुछ इदारे बनाए जाएंगे जिनमें सबसे बड़ा इदारा होगा सोशल मीडिया प्रोटेक्शन ऑफ रेगुलेटरी अथॉरिटी, सोशल मीडिया प्रोटेक्शन रेगुलेटरी अथॉरिटी। ये अथॉरिटी कायम की जाएगी। इस अथॉरिटी के ज़िम्मे होगा कि ये कंप्लेंट सेल कायम करे। इस अथॉरिटी के ज़िम्मे होगा कि ये सोशल मीडिया के हवाले से सोशल मीडिया प्रोटेक्शन ट्रिब्यूनल बनाए। इस अथॉरिटी के ज़िम्मे होगा कि ये अथॉरिटी ऐसे लोगों की शिकायत सुने जिन लोगों के ख़िलाफ़ कोई इस तरह की खबर लगी है, या कोई और शख्स जिसके पास कोई अथेंटिक प्रूफ है किसी गलत ख़बर के हवाले से, किसी गलत अफवाह के हवाले से, उसकी बात पे एक्शन लेते हुए इंक्वायरी करवाए, इन्वेस्टिगेशन करवाए। एफआईए का एक स्पेसिफिक इदारा एफआईए में एक बना दिया जाएगा, विंग, जो सोशल मीडिया इन्वेस्टिगेशन एजेंसी कहलाएगा। उस सोशल मीडिया इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के थ्रू तफ्तीश की जाएगी। अब ये जो अथॉरिटी कायम की जाएगी सोशल मीडिया प्रोटेक्शन रेगुलेटरी अथॉरिटी, इस अथॉरिटी में एक चेयरमैन होगा और इस एक चेयरमैन के साथ 8 दीगर मेंबर होंगे जो मुख्तलिफ तबकात से होंगे या मुख्तलिफ शोबाजात से होंगे, जिनमें वकील भी होंगे, जिनमें आईटी के लोग भी होंगे, जिसमें सहाफ़ती बरादरी के लोग भी होंगे, जर्नलिस्ट भी, वो जर्नलिस्ट जो रिकग्नाइज्ड हैं, जो रजिस्टर्ड हैं और जो 10 साल से अपनी सर्विसेज दे रहे हैं सहाफ़त के शोबे में। इसी तरह इसमें साइबर क्राइम से रिलेटेड लोग भी होंगे। ये मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों का मजमूआ एक अथॉरिटी सोशल मीडिया प्रोटेक्शन रेगुलेटरी अथॉरिटी की नाम से बनेगी। ये अथॉरिटी फिर कंप्लेंट सेल कायम करेगी मुख्तलिफ़ जगहों में, सूबाई लेवल पर भी और वफाकी लेवल पर भी। और इसी अथॉरिटी के ज़िम्मे ये भी है कि ये एक सोशल मीडिया प्रोटेक्शन ट्रिब्यूनल बनाएगी, जिसका जो हेड होगा वो हाई कोर्ट का कोई साबका जज होगा, और इसके साथ फिर 2
وہ ٹیکنیکل ممبرز ہوں گے، ایک سوشل میڈیا سے ریلیٹڈ انجینئر ایکسپرٹ ہوگا یا دوسرا جرنلسٹ ہوگا، ان لوگوں پر مشتمل ایک ٹریبونل ہوگا۔ اب اگر کوئی شخص جھوٹی کوئی خبر پھیلاتا ہے یا کوئی جھوٹی من گڑت خبر پھیلاتا ہے، لگاتا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے، تو اس شخص کے خلاف کوئی بھی متاثرہ شخص ان کمپلینٹ سیلز پہ جا کے شکایت درج کرائے گا، اور یا کوئی اور ایسا شخص جس کے پاس اس بات کا پروف ہے کہ یہ خبر جو لگائی گئی ہے جھوٹی، اسے بھی یہ اختیار دیا گیا ہے، وہ بھی شکایت درج کرا سکتا ہے۔ یہ شکایت درج ہو گئی، انویسٹیگیشن ہو گئی، انویسٹیگیشن کے بعد ایسا مواد آ گیا کہ ہاں واقعی اس شخص نے اس طرح کی حرکت کی ہے، پھر یہ کیس بھیجا جائے گا سوشل میڈیا پروٹیکشن ٹریبونل میں۔ اس ٹریبونل میں ٹرائل چلے گا، اور اس ٹریبونل میں سمری سا ٹرائل ہوگا، تھوڑے سے ٹائم پیریڈ میں اس میں ڈیسیژن دینا ہوگا اس ٹریبونل نے۔ اور اس ٹریبونل میں اگر کسی شخص کا جرم ثابت ہو جاتا ہے تو اس شخص کو 3 سال تک قید کی سزا پلس اس شخص پر 2 ملین روپے جرمانہ بھی لگا سکتا ہے یہ ٹریبونل۔ اس ٹریبونل کے پاس اس قانون کی روح سے یہ اختیار ہے۔ اب اگر کوئی شخص اس ٹریبونل کے فیصلے سے ایگری نہیں کرتا، وہ کہتا ہے نہیں میرے خلاف جو یہ فیصلہ آیا ہے یہ غلط ہے، تو اس شخص کو یہ اختیار حاصل ہوگا کہ وہ اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں 60 دن کے اندر اندر اپیل کرے۔ یعنی اس ٹریبونل کے فیصلے کے خلاف اپیل کا جو اختیار ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہے ڈائریکٹلی۔ گویا کہ یہ ٹریبونل جو بنے گا، یہ ٹریبونل ہائی کورٹ کے پیرالل، یعنی ہائی کورٹ کے برابر ہی، دوسرے لفظوں میں اگر کہا جائے تو ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپیل ہوتی ہے، تو سوشل میڈیا پروٹیکشن ٹریبونل کے فیصلے کے خلاف بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہی اپیل کی جائے گی۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ ہاں، اس میں ایک بات بتانی اور بہت ضروری ہے کہ یہ جو اتھارٹی قائم کی جائے گی، اس اتھارٹی کو مختلف قسم کے 22 کام دیے گئے ہیں۔ اس کا کام ہوگا سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر نظر رکھنا، کسی کا اگر سوشل میڈیا اکاؤنٹ غلط استعمال ہو رہا ہے اس اکاؤنٹ کو بلاک کرنا، اس کے علاوہ سوشل میڈیا کے حوالے سے اویئرنیس دینا لوگوں کو کہ سوشل میڈیا میں کون سی بات جرم ہے، کون سی بات جرم نہیں ہے، اس حوالے سے اویئرنیس دینا بھی اس ہی اتھارٹی کا کام ہوگا۔ اسی طرح کے 22 دیگر کام ہیں جو اس اتھارٹی نے کرنے ہیں معاشرے میں امن کے قیام کے لیے، اور معاشرے کی سمت کو درست کرنے کے لیے، اور شر پسند لوگوں کو شرارت کرنے سے روکنے کے لیے، اور شر پسند لوگوں کی شرارتوں سے معاشرے کو بچانے کے لیے۔ میرے خیال سے یہ ایک اچھا قانون ہے، اس قانون کا بننا ناگزیر تھا۔ معاشرے میں جو خرابیاں، جو خرافات پیدا ہو رہی ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے، ان پہ چیک ہونا بہت ضروری تھا۔ یہ ایک اچھا قانون ہے بشرطے کہ اس کا صحیح استعمال کیا جائے۔ جو لوگ واقعی شرارت کرتے ہیں انہی لوگوں کے خلاف، اور اس کو کسی اور مقصد کے لیے استعمال نہیں کیا جائے، تو یہ ایک بہت اچھا قانون ہے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بنے گی۔ آخر میں پھر گزارش، اگر آپ چینل پر نئے ہیں، آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، بیل آئیکن پریس کریں، اور اگر ہو سکے تو ویڈیو کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ، کیونکہ اچھی بات پھیلانا بھی صدقہ ہے، اور آپ بھی ایک ذمہ دار پاکستانی شہری ہونے کے ناطے غلط معلومات کا بائیکاٹ کریں اور اچھی معلومات کو شیئر کریں۔ زندگی رہی پھر حاضر ہوں گے کسی نئے موضوع کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔